न्यू वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए एक और बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी अरशद शेयर कर रहे हैं। अरशद कहते हैं, मेरा ताल्लुक साहिवाल से है। आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली बहुत ही ज़्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। ये आज से 10 साल पुरानी बात है। मैं एक मेडिकल स्टोर पर काम किया करता था। मेडिकल स्टोर पर काम करते हुए मुझे 3-4 साल हो चुके थे। मेरी अच्छी खासी पहचान भी हो चुकी थी और मेरे ऐसे बहुत से कस्टमर दोस्त थे जिनको कभी दवाइयों की ज़रूरत पड़ती थी, वो आ नहीं सकते थे तो मैं उनको घर भी जाकर दे आया करता था। एक दफ़ा मैं अपने घर में ही मौजूद था। रात 12 बजे का टाइम था। मेरे एक दोस्त का मुझे फ़ोन आया। वो बहुत ज़्यादा परेशान घबराया हुआ था। उसने बताया उसके वालिद साहब की तबीयत बहुत सा ख़राब है और उन लोगों को कुछ मेडिसिन हैं जो मिल नहीं रही। तो वो मुझसे ये मिन्नत समाजत करने लगा कि जैसे कैसे कर सकते हो, हमें वो मेडिसिन पहुंचा दो। उस टाइम पर मेडिकल स्टोर मैं ही सुबह जाकर 8 बजे खोलता था और जो ऑनर था वो लेट आता था 10-11 बजे। चाबी तो मेरे पास थी। मैंने उससे कहा कि ठीक है, मैं कुछ करता हूँ। मैंने अपना साइकिल निकाला और मैं मेडिकल स्टोर की तरफ जाने लगा। मेडिकल स्टोर बिल्कुल मेन बाजार के अंदर था। बिल्कुल सुनसान वीरान मार्केट थी। सारी दुकानें भी बंद थी। हम लोगों की मार्केट की तरफ एक वीरान सी सड़क जाती थी। मैं उस वीरान सी सड़क पर अपने साइकिल पर जा रहा था। जैसे ही मैं मेडिकल स्टोर पर पहुंचा, मैंने वहाँ से वो दवाइयाँ निकाली। उसके बाद वो मेडिसिन निकाल के मैंने अपना मेडिकल स्टोर बंद कर दिया। वापस मुड़ा। काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका था। उनका घर भी काफ़ी ज़्यादा दूर था। वहाँ से निकला तो उसी वीरान सड़क से गुजर रहा था। अभी जब मैं वहाँ से गुजर के गया था, उस टाइम मैंने वहाँ पर किसी को भी नहीं देखा। कोई भी दूर दूर तक मुझे नज़र नहीं आया। बस दूर फिज़ा में जैसे जानवरों की आवाज़ें होती हैं, कुत्तों के भौंकने की, वो भी दूर कहीं सुनाई दे रही थी। और एक आधी आवाज़ कभी चौकीदार की भी सुनाई देती थी, लेकिन चौकीदार हम लोगों की मार्केट से काफ़ी दूर था। अब जब मैं वापस जाने लगा, मैं क्या देखता हूँ, सड़क के बिल्कुल कोने पर वहाँ से टर्न लेकर मैंने जाना था। सुर्ख लिबास में कोई औरत बैठी हुई थी सड़क के किनारे। इतनी रात को सड़क के किनारे औरत को बैठा देखकर मैं बड़ा परेशान कि ये औरत कौन है। वो औरत बैठी सड़क के किनारे रो रही थी। टाइम देखा तो 1:45 बजे का टाइम हो गया। घर से निकलते निकलते मुझे देर हो गई। 1 तकरीबन बज चुका था, 1:45 भी नहीं, 1 बज चुका था। और वो औरत वहाँ पर ज़मीन पर बैठी रोई जा रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे उसने कुछ छोटा सा बच्चा गोद में लिया हुआ है। उसके पास से मैं गुजरी, उसकी रोने की आवाज़ें और भी ज़्यादा दर्दनाक होने लगी। अब मैं जाकर भी आगे से नहीं गुजर पा रहा था। मुझे ये था कि शायद कोई औरत है, कोई बीमार बच्चा है इसका, इसकी मेडिसिन लेने निकली है, तो इतनी रात को यहाँ पर बैठकर रोने लगी है कि मार्केट है तो कहाँ जाऊँ, पूरी मार्केट भी बंद है। इखलाकन मैंने पूछा कि आप कौन है और इधर बैठकर क्यों रो रही हैं? अगर आपको कोई मेडिसिन चाहिए तो मैं आपको दे देता हूँ। बस ये कहने की देर थी। उस औरत की आवाज़ ऐसी थी जिस तरह से किसी बूढ़ी औरत की आवाज़ होती है, जबकि देखने में वो इतनी बूढ़ी नहीं लग रही थी। उसने कहा कि मेरा बच्चा बीमार है, मुझे इसकी दवाई चाहिए, इसको बहुत सा बुखार है और मैं कब से सड़कों पर फिर रही हूँ, मुझे इसकी मेडिसिन नहीं मिल रही, मेरी मदद कर दो। तुम तो मेडिकल स्टोर वाले हो ना? मुझे उस टाइम ये समझ नहीं आई कि इसको कैसे पता चला। मैंने इससे कहा कि ठीक है, तुम मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें दवाई दे देता हूँ। वो मेरी साइकिल के साथ साथ चलने लगी। पास ही मेडिकल स्टोर था अंदर गली में। जो ही मैं मेडिकल स्टोर तक उसको वो मेरे साथ आई चल के। अब वो चल रही थी तो उसके पैरों में ऐसे था जैसे कोई पायल पहनी है और छन छन हो रही है। बड़ा मुझे अजीब लगा उसका लिबास भी देखकर, और लिबास भी उसने साड़ी पहनी हुई थी। हमारे यहाँ अमूमन औरतें साड़ी वगैरह नहीं पहनती, तो लिबास भी मेरे लिए अनजान था।
میں نے کہا پتہ نہیں، شاید پتہ نہیں کون ہے کون نہیں، کہاں سے آئی ہے۔ اچھا وہ میرے ساتھ آ گئی میرے میڈیکل سٹور کے پاس۔ میں نے اسے کہا کہ تم یہاں پر رکو، میں تمہیں بھی میڈیسن دیتا ہوں۔ وہ پھر زمین پر بیٹھ گئی۔ میں اندر گیا، میں نے میڈیکل سٹور کھولا، میں نے اسے بخار بچہ وہ بار میں نے اس کو کہا کہ مجھے بچہ ایک دفعہ چیک کروا دو، اس کو کتنا بخار ہے، لیکن اس نے مجھے بچہ نہیں دیا، اس نے بس یہ کہا کہ تم اس کی دوائی دے دو مجھے۔ جیسے ہی میں نے اس کو میڈیسن وغیرہ دی، میں نے اسے یہ کہا کہ یہ اس کو گھر جا کر یہ میڈیسن دے دینا۔ اس کو میں نے میڈیسن دی، میں نے میڈیکل سٹور بند کیا، وہ ابھی بھی وہیں بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ اب تم یہاں سے جاؤ، اپنے گھر جاؤ، جہاں بھی تمہارا گھر ہے تم جاؤ، اگر تمہیں کوئی پیسے بھی چاہیے تو میں دے دیتا ہوں۔ وہ کہنے لگی نہیں مجھے پیسے نہیں چاہیے، ہم پیسے نہیں لیتے، یہ لفظ اس نے میرے سے بولا، اور وہ اٹھ کر وہاں سے جانے لگی۔ اب میں نے سائیکل نکالا، جس طرح میں جا رہا تھا وہ بھی اسی طرف چلتی ہوئی جا رہی تھی، میں سائیکل پر تھا، مجھے فون پر فون آ رہے تھے۔ میں نے اسے کراس کیا تو وہ بھی میرے پیچھے پیچھے ہی تھی۔ جو ہی میں گلی کے موڑ پر پہنچا، وہ بچہ لے کر وہاں پر پہلے کھڑی ہوئی تھی۔ یہ چیز دیکھ کر میری تو جان ہی نکل گئی کہ یہ کیسے یہاں پر میرے سے پہلے کیسے آ گئی۔ میں ایک دم سے پھر رک گیا، میں نے کہا اب آپ یہاں پر کیوں کھڑی ہیں؟ تو اس نے کہا کہ نہیں بس میں اپنے گھر ہی جا رہی ہوں۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے کہ شاید یہ بھی چلی جائے گی۔ اب میں نے اس گلی میں سائیکل ٹرن کیا تو وہ میرے سائیکل کے ساتھ ساتھ چلنے لگی۔ مجھے تھوڑا سا عجیب لگا، میں نے پھر اس سے پوچھا کہ تمہیں کچھ چاہیے جو تم پھر میرے سائیکل کے ساتھ ساتھ آ رہی ہو؟ اس نے کہا نہیں بس آگے تھوڑا ہی دور میرا گھر ہے تو میں چلی جاؤں گی۔ میں نے اسے کہا کہ سائیکل پر بیٹھ جاؤ، میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ اس دوران جیسے وہ میری سائیکل پر بیٹھی، بچے کے رونے کی آوازیں آنے لگیں۔ بچے کے رونے کی آوازیں ایسی تھیں جس طرح سے کوئی بلی کا بچہ روتا ہے، بلی کی آواز ہوتی ہے۔ مجھے لگا کہ شاید بچہ بہت چھوٹا ہے، بیمار ہے، تو شاید اس لیے ایسی آوازیں نکال رہا ہے۔ اب جیسے ہی وہاں پر واپڈا کالونی والی سائڈ پر میں نے ٹرن کیا تو اس سے پہلے ایک کرسچن گریو یارڈ آتا ہے۔ اس کرسچن گریو یارڈ کے پاس اس عورت نے کہا مجھے یہاں پر اتار دو۔ میں نے اسے اتار دیا۔ مجھے لگا کہ یہاں پر اس گریو یارڈ کے دوسری سائڈ پر ہی وہ کرسچن کمیونٹی کا پورا ایک علاقہ تھا، ان کا ایک بستی تھی، یعنی مجھے لگا یہ شاید اس طرف جائے گی، لیکن وہ جا کر اس گریو یارڈ کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ وہ قبرستان کے سامنے جب جا کر کھڑی ہوئی، میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا، مجھے پھر بڑا عجیب لگا۔ میں تھوڑا سا آگے جا کر میں نے سائیکل کھڑا کر کے پیچھے پلٹ کر دیکھا کہ یہ کرتی کیا ہے، کہ یہ بچہ مر تو نہیں گیا کہ جو قبرستان کے آگے کھڑی ہوگی، یہ جا کیوں نہیں رہی؟ ایک دم سے وہ اس بند گیٹ کے آر پار ہو گئی اور جیسے ہی وہ قبرستان کے اندر گئی وہ غائب ہو گئی۔ یہ منظر جب میں نے دیکھا مجھے تو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں ہو رہا تھا۔ میں سائیکل واپس لے کر آیا، واپس لا کر میں باہر دروازے کے کھڑا کو اندر جھانک جھانک کر دیکھ رہا تھا، کہیں وہ عورت مجھے نظر نہیں آئی۔ جیسے ہی میں نے اپنا سائیکل نکالا مجھے بچے کے اور اس عورت کے رونے کی دوبارہ آواز آئی۔ میں سمجھ گیا کہ یہ کوئی اور مخلوق ہے۔ میں ادھر کرسی پڑتا میں وہاں سے نکلا، اپنے دوست کے گھر پہنچا، ان کو میڈیسن دی۔ میری طبیعت بہت سخت خراب ہو گئی تھی خوف سے۔ وہ پہلے پریشان تھے، ان کو میں نے کوئی بات نہیں بتائی۔ اس نے بڑا شکریہ ادا کیا۔ وہاں سے اٹھا سیدھا اپنے ٹاؤن کی طرف میں اپنے گھر چلا گیا۔ گھر پہنچا تو میری حالت ایسی تھی کہ میرے کان بالکل سن ہو چکے تھے اور بند ہو چکے تھے۔ میں خوف سے اتنا تھر تھر کانپ رہا تھا۔ سب گھر والے سوئے ہوئے تھے، میری مسز جاگ رہی تھی، تو وہ کہنے لگی کہ آپ کو کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا نہیں بس کچھ نہیں، مجھے نیند آئی ہے، میں سو گیا۔ سوئے ہوئے تھوڑی دیر کہیں گزری ہوگی، میں نے ایک دم سے چیخنا شروع کر دیا۔ جیسے میں نے چیخنا شروع کیا، میں بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ میرا گلا مت دباؤ۔ میری مسز جاگی، انہوں نے لائٹ چلائی اور میرے دونوں ہاتھ پکڑ کر پوچھنے لگی کہ کیا ہوا ہے؟ مجھے جگایا، میری آنکھ کھلی تو میں بڑا گھبرایا ہوا تھا۔ میں نے اپنی مسز سے یہ کہا کہ مجھے ایسا لگا کہ میرا گلا کوئی دبا رہا تھا۔ انہوں نے مجھے جلدی سے پانی پلایا، کچھ میری حالت نارمل ہوئی۔ وہ پوچھنے لگی کہ اب جب سے آئے آپ پریشان ہیں، آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ میں نے کہا نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں ابھی بھی نہیں بتا رہا تھا۔ میں نے اسے بس یہ کہا کہ لائٹ چلنے دو۔ میں پھر لیٹا، تھکا ہوا اتنا تھا، مجھے پھر نیند آئی، میں سو گیا۔ اگلے دن میڈیکل سٹور پر جانا تھا، مجھے بڑا شدید بخار تھا، میرے میں ہمت ہی نہیں تھی کہ میں میڈیکل سٹور پر جا سکوں۔ میں نے آنر کو فون کر کے بتایا کہ میں نہیں آ سکتا۔ انہوں نے گھر ایک اور لڑکا بھیج کر میرے سے چابیاں منگوا لی اور میڈیکل سٹور کھول لیا۔ اسی شام کی بات ہے، نہ میرے سے کچھ کھایا جا رہا تھا، میری جسم کی ایسی حالت تھی۔ میڈیسن بھی لی، میڈیسن سے میں سو گیا۔ شام کو آنکھ کھلی، پھر ہلکا پھلکا کچھ کھایا،
स्टोर से मेरे लिए मेडिसिन भी भेज दी ऑनर ने, वो मेडिसिन भी ली। उससे कुछ मुझे जैसे कुछ सुकून सा महसूस हुआ और मुझे बड़ी सख्त नींद आ रही थी। रात तकरीबन 12 साढ़े 12 बजे का टाइम था। मेरे बच्चे जो थे उनके पेपर्स हो रहे थे, तो मेरी मिसेस उनको पढ़ा रही थी दूसरे कमरे में बैठकर। मुझे उनकी आवाज़ें भी पहले सुनाई दे रही थी। मेरी एकदम आँख खुली, मुझे बड़ी सख्त प्यास लगी हुई थी। तो वहाँ पर हम लोगों के कमरे में छोटी लाइट जल रही थी। एकदम से जैसे मैं अपनी मिसेस को बुलाने लगा तो मैंने करवट ली, तो मेरे बेड के पास 2 चेयर्स रखी हुई थी। उन चेयर्स के ऊपर मैंने उसी औरत को बैठे देखा। वही सुर्ख साड़ी थी, वो बच्चा उसने उठाया हुआ था। वो बच्चा बहुत ज़्यादा स्याह, बहुत ज़्यादा काले रंग का था। उसकी आंखें भी ऐसे चमक रही थी और उस औरत का चेहरा बहुत ज़्यादा भयानक था। और वो औरत जैसे मुझे देखकर हंस रही थी। मैंने जागती आंखों से जब ये मंजर देखा, मैं इतना सख्त घबराया कि मैं नंगे पांव कमरे से बाहर भागा और जैसे अपनी मिसेस के कमरे में मैं गया जहाँ पर वो बच्चों को पढ़ा रही थी, वहीं गिरा और बेहोश हो गया। वो बहुत ज़्यादा डर गई। जल्दी से पास ही मेरे बड़े भाई का घर था, उनको फ़ोन किया। रात को वो लोग हमारे घर आए। कहीं 2-2:30 बजे जाके मुझे होश आया, तो मैं बहुत डरा हुआ था। मैंने उन्हें सारी वारदात बताई कि जो कुछ मेरे साथ हुआ था। मेरे बड़े भाई ने ये कहा कि अब सुबह हमें किसी बुजुर्ग को लाना पड़ेगा, क्योंकि इसके ऊपर तो किसी मखलूक का असर हो चुका है जो इसको तंग कर रही है। रात भर वो लोग मेरे पास बैठे रहे। कभी मैं सो जाता था, कभी जाग जाता था, बच्चे अलग डिस्टर्ब। सुबह मेरे भाई 8 साढ़े 8 बजे के करीब किसी आमिल को लेकर आए। वो भी मार्केट में होते थे। उनको पता था वहाँ पर एक शख्स है जो ये दम वगैरह किया करते थे। तो जैसे वो आए, उन्होंने पढ़ाई की, तो उन्होंने ये कहा कि तुम किसी बड़ी सख्त मखलूक के पास से गुजरे हो या वहाँ पर तुम गए जहाँ पर उसका बसेरा था। मैंने उस आदमी को सारी बात बताई। कोई बूढ़ा आदमी नहीं था, मिडिल एज का था। उसने ये बताया कि उस ग्रेवयार्ड से लेके हम लोगों का जो मार्केट थी, जो वो कॉर्नर था, वहाँ पर किसी दौर में कोई जैसे पुराने फ्लैट्स होते थे। बाद में फिर वो फ्लैट्स गिरा के वहाँ पर मार्केट बन गई। उसका ये कहना था कि वो जो फ्लैट्स थे वो आज सेब ज़दा थे। उस फ्लैट्स में बेतहाशा जिन्नात होते थे। वहाँ पर बाकायदा एक औरत थी जो वहाँ से निकला करती थी, पूरे इलाके में वो फिरती थी। तो जब वो प्लॉट्स गिराए गए, उसके बाद उसने बहुत से लोगों को तंग करना शुरू कर दिया। जाहिर होने लग गई, रोने लग गई, नजर आती थी। तो फिर एक बहुत पहुंचे बुजुर्ग थे, उन्होंने उसको उस कब्रिस्तान में कैद कर दिया था, क्योंकि उसने लोगों का जीना मुहाल कर दिया था। दुकानें जो वहाँ पर थी, मार्केट्स जो थी, रात को लोग वहाँ पर काम नहीं कर सकते थे। वो भयानक चेहरे वाली औरत बच्चा उठाए हुए पूरी मार्केट में घूमती थी। कभी किसी मांगने वाली के रूप में आ जाती थी, एकदम से गायब हो जाती थी। कभी लोगों की चीज़ों का नुकसान होने लग जाता था। फिर पूरी मार्केट ने मिलकर उन बुजुर्ग को बुलाया, उन्होंने उसको उस ग्रेवयार्ड में कैद कर दिया। अभी भी कभी कभार रात के वक्त वो औरत नमूदार होती है, लेकिन वो नज़र आती है चाँद की मखसूस तारीखों में, जब चाँद बिल्कुल नहीं होता, यानी अंधेरी रातें होती हैं, अमावस की रातें होती हैं, उनमें वो नज़र आती है। तो उन्होंने ये बताया कि अब मैं भी उन्हीं तारीखों में था जिन तारीखों में चाँद नहीं था, अंधेरी रातें थी। तो वहाँ पर उसने अपना आप जाहिर किया, क्योंकि इतनी रात को मैं वहाँ से गुजरा और वहाँ पर वो मौजूद थी। फिर वो उसी रास्ते पर मेरे साथ साथ जल कर गई। अब वो अपना आप बार बार जाहिर कर रही थी, क्योंकि वो मेरे पीछे वो मखलूक लग गई थी। मैंने उसको अपने पास से चीज़ें दी थी। तो कहते हैं कि जब इस मखलूकात को, इन मखलूक को कोई चीज़ दे दी जाए तो इस इंसान के पास बार बार आते हैं। फिर उन्होंने मुझे दम किया, एक तावीज़ दिया हिफाजत का। वही कहा कि 11 दिन तुमने उस साइड पर नहीं जाना, वरना अगर उसका ज़्यादा बसेरा तुम पर हो गया तो वो एक तो तुम्हारे जिस्म के ऊपर आने लग जाएगी, यानी दौरा पड़ने लग जाएगा, और दूसरा हो सकता है बच्चों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे, क्योंकि उसके पास भी एक छोटा सा बच्चा था। मेरे बच्चे भी छोटे थे, उनके साथ कहीं वो खेलने की कोशिश ना करे। पूरे घर में हिफाजत के तावीज़ लगाए, गले में तावीज़ पहना। मैंने मेरे शाम को जो शॉप ऑनर थे वो आए, उन्हें सारी बात बताई। वो भी बड़े परेशान हो गए। तकरीबन उन्होंने मुझे उस 1 माह की पूरी छुट्टी दे दी। 1 माह के बाद मैंने दोबारा काम पर जाना शुरू किया, लेकिन मैं मगरिब से पहले कोशिश करता था घर आ जाऊँ। जब भी कभी कभार मुझे लेट हो जाता था, इतना लेट हो जाता था कि इशा की नमाज हो जाती थी बस,
تو میں وہاں سے گزرتا تھا. اس گریو یارڈ والی سائڈ پہ تو میں نے جانا چھوڑ دیا تھا, لیکن مارکیٹ میں تو میری مجبوری تھی, میرا کام تھا. وہاں سے جب میں گزرتا تھا تو وہاں پر بھی مجھے اکثر ایک عورت نظر آتی تھی. کبھی کالے لباس میں ہوتی تھی, کبھی سفید لباس میں ہوتی تھی, اور کبھی سرخ لباس میں ہوتی تھی. ایک دم سامنے جیسے بچہ لے کر کھڑی ہوتی ہے کونے پر. جب میں وہاں سے گزرنے لگتا ہوں تو وہ 2-4 قدم آگے ہوتی ہے اور غائب ہو جاتی ہے. بس پھر ایسا اس چیز کا خوف میرے دل میں بیٹھا, میں نے اس میڈیکل سٹور پر کام کرنا چھوڑ دیا. 1 سال تقریباً میں نے گیپ لیا. میں نے اور کسی کام کو سیکھنا شروع کیا. پھر اس کے بعد میں نے وہ کام سٹارٹ کر دیا, اپنا بزنس بنا لیا. آج بھی جب کبھی میں وہ وقت سوچتا ہوں تو میرا دل بہت ڈرتا ہے. اس کمیونٹی کے, اس علاقے کے لوگ بھی کہتے تھے کہ اکثر رات کے وقت اگر وہ گریو یارڈ میں جائیں تو ان کو چھوٹے سے بچے کے رونے کی آواز آتی ہے, لیکن دکھائی کوئی نہیں دیتا. وہ بچہ کہاں روتا ہے, کس جگہ پر ہوتا ہے, کوئی نہیں جانتا. تو یہ میری ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. کسی کو بھی دیکھے بنا, جانے بنا, بالخصوص کوئی عورت کے روپ میں آدھی رات کو سڑک کے کسی حصے پر بھی آپ کو نظر آئے, سنسان راستے پر نظر آئے جہاں پر آبادی نہ ہو, تو سوچ سمجھ کر ایسے مخلوقات کو بلانا چاہیے یا ان کی بات کا جواب دینا چاہیے, کیونکہ زیادہ تر یہ مخلوقات عورتوں کے روپ میں ظاہر ہوتے ہیں, چھوٹے بچوں کے روپ میں ظاہر ہوتے ہیں, یا کبھی کبھار یہ مڈل ایج کے جو لوگ مرد ہوتے ہیں, مرد حضرات, جنات, ان میں بھی اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں. یہ عامل نے ہمیں بتایا تھا. تو آپ ان چیزوں کو ضرور مد نظر رکھا کریں. یہ میری ایک کہانی تھی. بہت شکریہ ارشد آپ کا, یہ بات بالکل ٹھیک ہے. بالخصوص جو جنی ہوتی ہیں یا چڑیلیں ہوتی ہیں, یہ اپنا آپ عورتوں کے روپ میں ہی ظاہر کرتی ہیں کہ ان کی مدد کے لیے کوئی نہ کوئی آئے. اور یہ اسی لیے کہتے ہیں کہ جب بھی کسی جگہ سے, کسی سنسان ویران سڑک سے, راستے سے, گلی سے رونے کی آواز آئے, کسی بچے کی, کسی عورت کی, تو بنا تصدیق کیے آیت کرسی پڑھے بنا ان کے قریب نہیں جانا چاہیے, کیونکہ اس وقت اس روپ میں وہ مخلوقات ہوتی ہیں, غیر مرئی مخلوقات, جنات. تو ہمیشہ اپنا خیال رکھیں اور اللہ سے رحم کی دعا مانگیں. جیسے یہ تھی آج کی خوفناک کہانی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں, آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushinri57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. اور اسٹوری اردو پر میں ناول آن ایئر کر رہی ہوں. ناول مجھے ریسیو ہو گیا, انشاءاللہ کل میں ضرور بتاؤں گی ناول کون سا ہے, تو آپ لوگ اس کو بھی وزٹ کریے گا. جہاں رہیں خوش رہیں. اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے, میری فیملی, میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا. تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز. اسٹے بلیسڈ. اللہ نے کے بعد.